औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्वेश्चन तो अक्सर बार पर्टिनेंट पूछा जाता है कि डॉक्टर साहब आप प्लास्टिक सर्जन हैं, फिर ये यूजुअली कम्युनिकेशन स्किल्स इस पे बात क्यों? तो मैं क्योंकि तवत्तर के साथ जो है आप मुझे चैनल पे भी देखते हैं और अक्सर आपने देखा होगा कि यूजुअली ये कम्युनिकेशन स्किल्स की वर्कशॉप्स होती हैं जिसके हवाले से अक्सर गुफ्तगू हो रही थी, तो वहाँ पे अक्सर ये सवाल पूछा जाता है। मेरा ख्याल ये है कि निस्बत बहुत बड़ी है। ये मेरी अपनी सोच है, इस पर इख्तलाफ करना या इसको मानना आपकी अपनी जो राय होगी। आप ये देखिए कि जो हमारे मुख्तलिफ पैगंबर आए, जो रसूल आए, हर एक के पास एक एजाज़ था, हर एक को एक पहचान जो है वो बख्शी गई। रूहुल्लाह कहलाए गए, ज़बीउल्लाह कहलाए गए, कलीमुल्लाह जो है वो उनमें से एक ठहरे। लेकिन आप ये देखिए कि मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो खुद क्या फरमाया करते हैं कि मैं मुअल्लम बना के भेजा गया हूँ। तो मेरा ख्याल ये है कि अगर ये पैशन लेना है और इसकी बुनियाद वहाँ हम पीछे इसको रख लें तो शायद इसी एक ताल्लुक़ की वजह से, हालांकि हमें उनसे कोई निस्बत नहीं है हमारे काम, हमारे अमाल उसकी वजह से, लेकिन शायद कहीं जो है अपने महबूब के साथ जो है इस ताल्लुक़ को जुड़ा हुआ देख के या एक आप कह लीजिए जिसारत कह लीजिए देख के शायद किसी वक्त बख्शिश हो जाए। नंबर एक। दूसरा, कम्युनिकेशन स्किल्स के हवाले से एक चीज़ जिस पे हम बहुत ज़्यादा ज़ोर देते हैं वो है बॉडी लैंग्वेज और मुनासिब अल्फाज का चुनाव जो है। फिर जब मैं गौर करता हूँ कि मैं मुख्तलिफ स्किल्स जो हैं उसके ऊपर बात करता हूँ, मुख्तलिफ इदारों में उसकी ट्रेनिंग करवाता हूँ, तो उसमें भी सबसे ज़्यादा जिस पे मुझे कहा जाता है या सबसे ज़्यादा जिस पे मैं जिसको एंजॉय करता हूँ वो कम्युनिकेशन स्किल्स है। और जब मैं कुरान की आयत पढ़ता हूँ इन्नका लअला खुल्किन अज़ीम, तो मुझे आप यकीन जाने कि बड़ा इत्मीनान सा होता है कि मैंने एक ऐसी स्किल जो है उसका सहारा लिया, उसके साथ में चिमटा, उसको मैंने अपनाने की कोशिश की कि जिसके हवाले से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नबी हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उन्हें देखिए किन अल्फाज के साथ याद किया। ये दो वजहें बहुत बड़ी हैं, इससे आगे हमें जाने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी देखिए ये कम्युनिकेशन स्किल्स वर्कशॉप्स जो हैं ये यूजुअली 2 से 3 दिन की हुआ करती हैं। इसमें हम हर तरह की जो कम्युनिकेशन है यूजुअली जो उस्ताद और शागिर्द के दरमियान है, जो डॉक्टर और मरीज़ के दरमियान हो सकती है, जो डॉक्टर और डॉक्टर के दरमियान हो सकती है, इसकी तो हम बात करते ही हैं। लेकिन अक्सर औक़ात जो है जो वालिदैन और बच्चों के दरमियान गुफ्तगू होती है उसमें भी थोड़ा सा एक सेगमेंट वो भी मैं किया करता हूँ। इसी तरह से मियाँ बीवी के दरमियान क्या गुफ्तगू है उस पर भी हम बात करते हैं। लेकिन मैंने जो देखा कि कम्युनिकेशन स्किल्स की वर्कशॉप के आखिर में आप यकीन जानिए कि जो हमें रिवार्ड मिले, जो हमें फीडबैक मिला वो कमाल का था। मैं आज आपके साथ 2 या 3 तजुर्बात शेयर करता हूँ जिसमें देखिएगा कि आपको पता चलेगा कि क्यों मैं इन वर्कशॉप को क्यों करना पसंद करता हूँ, मुझे इससे रिवार्ड क्या मिलता है, और आप फिर मुझे बताइएगा अपने कमेंट्स में कि जब ये रिवार्ड मिल रहा हो, इस कम्युनिकेशन के ऊपर जो गुफ्तगू है, अपने चैनल के नाज़रीन के साथ जो गुफ्तगू है, ये मैं इसे छोड़ सकता हूँ। मैंने सबसे लास्ट जो वर्कशॉप करवाई उसमें जब वालिदैन की बच्चों के साथ गुफ्तगू है उसके हवाले से मैंने जब कुछ बातें की तो आखिरी दिन जो है एक डॉक्टर साहब मुझे कहने लगी कि मेरी एक बच्ची है, बेटी है छोटी, 2.5-3 साल की है, पैदाइशी एबनॉर्मल है, बोलने में भी उसे डिफ़िकल्टी है। कहती उसकी वजह से मुझे काफ़ी सारे जो मेरी अपनी अज़वाजी ज़िंदगी में वो मसाइल हुए और मुझे काफ़ी ज़्यादा परेशानियां जो है वो उठाना पड़ी। उन्होंने कहा कि मैं क्योंकि एक वर्किंग लेडी भी हूँ और इस बच्ची की वजह से मुझे काफ़ी ज़्यादा जो है परेशानी का सामना करना पड़ा, तो आपकी वर्कशॉप से पहले मैं उसको बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया करती। मैंने आपकी बातचीत सुनी कि जिसमें आपने इस पर ज़ोर दिया कि क्या हम अपने बच्चों के साथ इतना टाइम निकालते हैं कि हम उनके साथ भी गुफ्तगू करें। तो कहने लगे मैंने इन 2 दिनों में महसूस ये किया, मैंने इस बच्ची को पकड़ा, उठाया, गोद में लिया और मैंने उसके साथ जो है बातचीत, जैसे आप कहते थे, मैंने बातचीत करना शुरू की। वो बच्ची मबहूत होकर मेरी तरफ देखती रही और डॉक्टर साहब कहने लगी कि इन 2 दिनों में सिर्फ इस गुफ्तगू की वजह से कि जो आपने हमें ज़ोर दिया कि वालिदैन और बच्चों के दरमियान गुफ्तगू कैसे होनी चाहिए, क्या एहसास जज्बात होनी चाहिए जो आज की मटीरियल ज़िंदगी में हम उससे पिछड़ गए, मुझे अब उस बच्ची से दोबारा से वो चाहत जो है वो मेरी तरफ देखती रहती है और बड़े गौर से देखती है और मुझे एकदम से महसूस होना शुरू हुआ कि मैंने कितना बड़ा अपनी ज़िंदगी में एक सेगमेंट जो था मैंने उसे मिस किया हुआ है। ये एक फ़ीडबैक था।
میں آپ کو کچھ جو ہے عرصہ پہلے کی بات بتاتا ہوں. تیسرے دن جو ہے میں نے پوچھا جی فیڈ بیک دیجئے، بتائیے کسی کو کوئی ایکسپیرینس ہوا اس دوران. تو ایک ڈاکٹر صاحبہ نے ہاتھ کھڑا کیا، کہنے لگے کہ میں بتانا چاہتی ہوں، میں بات کرنا چاہتی ہوں. میں نے کہا جی کیجئے. کہنے لگے ڈاکٹر صاحب آپ نے مجھے میرے والد واپس لوٹا دیے. میں نے کہا اچھا کیسے؟ کہنے لگی کہ دوران گفتگو آپ نے جو ہے جو آداب بتائے، جو سکلز بتائیں، اس میں ایک آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ جب کوئی بات کرو تو اسے پوری بات سن لیجئے، اس کے بعد اپنی بات کیجئے. ہم دوسرے کی بات سننا گوارا نہیں کرتے، ہم سناتے تو ہیں، ہم سنتے نہیں ہیں. کہنے لگی کہ میرے اپنے والد صاحب کے ساتھ کچھ اختلافات چلتے آ رہے تھے بینک کے اندر رقم رکھنے کے حوالے سے. جو میں چاہ رہی تھی وہ اس طرح سے وہ نہیں چاہ رہے تھے، جس طرح وہ چاہ رہے تھے وہ میں نہیں مان رہی تھی. تو 2 ماہ سے جب ہم وہ اپنی بات کرتے تھے، میں اپنی بات کرتا ہوں، ہمارے اندر اکثر چپکلش ہو جاتی تھی اور سخت الفاظ کے ساتھ جو ہے وہ معاملہ ختم ہوتا تھا. میں نے کہا پھر؟ کہنے لگی کل جب انہوں نے بات شروع کی اور وہی اسی تلخی کے ساتھ یا اسی اپنے انداز کے ساتھ، میں نے کہا بابا پہلے آپ بات پوری کر لیں، میں آپ کی پوری بات سنوں گی، پھر میں آپ کو جانا، پھر میں بات کروں گی، پہلے آپ بات پوری کر لیں، میں آپ کی بات سننا چاہتی ہوں آج. تو کہنے لگی کہ والد صاحب نے کہا کہ یہ کیا ہے بیٹا، یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ وہ ہمیں نا آج کل جو کمیونیکیشن پہ بات چیت کرنے کے آداب جو ہیں اس سے بتایا جا رہا ہے. تو میں نے یہ سیکھا ہے کہ آپ جو بات کہنا چاہتے ہیں آپ پہلے بات کریں اور پھر اس کے بعد میں اپنی رائے دوں گا، پھر مجھے اس سے اختلاف ہے. ڈاکٹر صاحب کے الفاظ یہ ہیں کہ وہ والد صاحب پہلے حیران ہوئے، میری طرف دیکھا. یہ میریڈ تھیں، 3 بچوں کی ماں تھیں، 2 یا 3 بچوں کی ماں تھیں. کہنے لگی انہوں نے مجھے پاس بلایا، بٹھایا، پیار کیا. کہنے لگی اچھا صرف اس بات پہ کہ آپ پہلے بتائیے، میں آپ کی بات پوری سنوں گی. کہنے لگی اچھا جیسے تمہارا جی چاہتا ہے ویسے کر لو، میں بھی جیسے تم چاہتی ہو میں بھی ویسے کر لوں گا. کہنے لگی یہ 2 ماہ سے ہمارے اندر لڑائی تھی، یہ صرف اس کمیونیکیشن سکلز کی وجہ سے جو آپ آداب گفتگو کے بتاتے ہیں، صرف اس کا یہ ایک کرشمہ تھا کہ میرے والد نے کہا کہ جاؤ جیسے تم کہتی ہو اس طرح سے بات کو مان لیتے ہیں. تیسرا واقعہ جو آپ پہلے سن بھی چکے ہیں، میں نے کسی ورکشاپ میں کہا کہ کیا ہم نے کبھی اپنے بچوں کو ہم اتنا ٹائم دیتے ہیں جتنا وہ مانگتے ہیں؟ کیا ہم نے کبھی بچوں سے یہ پوچھنے کی کوشش کی کہ بیٹا آپ کی ماما یا آپ کے بابا آپ کی بات پوری سنتے ہیں؟ جو آپ سنانا چاہتے ہو کبھی انہوں نے سنی ہے؟ یا آپ مجھ سے کوئی ایسی بات کہنا چاہتے ہو جو ابھی تک آپ نے نہیں کہی؟ یہ خاتون جو ہے انہوں نے تیسرے دن انہوں نے بھی جو کمنٹس دیے، کہنے لگی میں نے آپ کے کہنے پہ اپنے بچے کو اسی طرح سے جا کے میں نے اسے اپنے بازو میں لیا اور میں نے اسے جیسے آپ نے کہا تھا میں نے ویسے ہی اسے پوچھ لیا. کہ بچہ حیران، اس نے پریشانی سے پہلے میری شکل دیکھتا رہا، پھر وہ دور مجھ سے بھاگا اور دونوں ہاتھ ایسے رکھ کے کھڑا ہو گیا کہ تم کون ہو؟ تم میری ماما نہیں ہو، تم میری ماما نہیں. میری ماما تو کبھی مجھ سے ایسے بات کرتی نہیں ہے. اب پتہ چلا کمیونیکیشن سکل، اس کے اندر جو ہم سکلز، جو مہارتیں، جو بات کرتے ہیں، جو اکثر میرے چینل پہ آپ چھوٹے چھوٹے کلپس پڑے ہوئے دیکھتے ہیں، میاں بیوی کے درمیان گفتگو، والدین سے گفتگو، بچوں سے گفتگو. آپ دیکھیے میں نے آپ کو صرف 3 واقعات بتائے اور تینوں میں وہ فیملی دوبارہ سے جڑ گئی. لاسٹ یہ ڈاکٹر صاحب انہوں نے کہا ڈاکٹر صاحب 26 سال کی زندگی اور تھی، میں اب مجھے پتہ چلا کہ میں اپنے بچوں سے کتنی زیادتی کرتی ہوں، یہ اب 26 سال کے بعد زندگی جو یہ اور ہوگی. یہ دوسرے نمبر ڈاکٹر صاحب ہے، انہوں نے کہا کہ آپ نے مجھے باپ لوٹا دیا. جو میں نے سب سے لیٹسٹ، جو سب سے ریسنٹلی واقعہ جو میں نے آپ کے ساتھ سب سے پہلے شیئر کیا، اس نے کہا ڈاکٹر صاحب مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ میری اولاد اتنی خوبصورت بھی ہے اور میں اس سے بات کروں گی تو مجھے اتنا اطمینان قلب بھی ملے گا. کمیونیکیشن سکلز جو آپ کے ساتھ کمیونیکیشن کے حوالے سے ویڈیوز شیئر کی ہوئی ہیں، کوشش کیجئے انہیں سنیے. اس کے اندر جو ہم نے سکلز کی بات کی ہے، جو آداب گفتگو کی بات کیجئے، کوشش کیجئے اس سے اپنی زندگی میں لائیے. یقین جانیے فیملیز جو ہیں دوبارہ سے جڑ جاتی ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین.